प्रेज़ हालेलुया। विनिंग सोल प्रोग्राम में आपकी खादमा मिसेस अनवर फजल आपके साथ मौजूद है। रोज़ाना आपके साथ खूबसूरत प्रोग्राम विनिंग सोल प्रोग्राम जो आपका फेवरेट शो है, जो आप बड़े शौक़ से देखते हैं और सुबह शाम दोपहर आप बताते हैं कि हम लोगों ने बड़ी कलाम की बातों को जो है सीखा है और हम रोज़ाना बाइबल भी पढ़ते हैं। यकीनन जब आप बाइबल पढ़ते हैं इसके ऊपर अमल किया करें और अपनी ज़िंदगी को उसके ऊपर गुजारा करें। आज बड़ी खूबसूरत वर्स है, इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम ही खुदा था। यूहन्ना की इंजील मेरी जो है वो फेवरेट वर्सेस हैं। वर्सेस में से बहुत सी ऐसी वर्सेस हैं जो यूहन्ना ने लिखी है और इसी तरह से बहुत सी खूबसूरत बातें हैं जो हमें अंजीलों में नज़र आती हैं, जो है मिसालें जो है हमें नज़र आती हैं। यीशु मसीह ने खुद ही जो है बताया कि कैसे हम अपनी ज़िंदगी को गुजारें और ख़ूबसूरत बातें जो मेरे लिए और आपके लिए बहुत बरकत का बाइस है और तरक्की का बाइस है और सरफराजी का बाइस है, क्योंकि ये हमारी लियाकत नहीं है, हमारा ज़ोर नहीं है, ये बल्कि खुदावंद है जो अपने लोगों को चुन लेता है, नया ज़ोर नई ताकत देता है ताकि हम रोज़ जो है उसकी बात को अमल करें और अपनी ज़िंदगी उसमें गुजारें। आज मेरे पास जो है खुदा के खादम मौजूद हैं, हम उनको वेलकम करेंगे। मेरे इस तरफ बैठे हैं पास्टर अल्लाह बसाया साहब, आपको खुश आमदीद कहते हैं और वेलकम कहते हैं विनिंग सोल प्रोग्राम में। और इस तरह राजा बाबू साहब हैं, आपको भी खुश आमदीद कहते हैं और वेलकम कहते हैं। और पेशे के लिहाज से मैं बताती जाऊँ कि ये जो है प्रेस का काम करते हैं और बड़ी खुदा ने इनको खिदमत दी है और इनके बारे में भी जो है हम पूछेंगे और इनकी गवाही भी सुनेंगे। मेरे इस तरफ बैठे हैं पास्टर पतरस जॉन साहब, आपको भी वेलकम कहते हैं, खुश आमदीद कहते हैं विनिंग सोल में। और पास्टर मनवर आपको भी खुश आमदीद कहते हैं और वेलकम कहते हैं। और इस तरह से रोज़ाना आपसे इतनी खूबसूरत बातें जो खुदा के खादम आपको बताते भी हैं और सिखाते भी हैं, आज भी हम सीखेंगे। इससे पहले कि हम बातें करें, हम पास्टर मनवर के साथ मिलकर आज के कलाम के लिए, आज की खूबसूरत बातों के लिए और ये सारा ऑनर इज़्ज़त और जलाल हम अपने यीशु मसीह को देते हैं। आइए अपनी आंखों को बंद करें, हम दुआ करें। बाप आसमानी, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं आज इस वक्त के लिए, तेरे बड़े रहम तरस के लिए और तेरी तमाम दी हुई नेमतों के लिए हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं। आज के सारे प्रोग्राम को तेरे हाथों में देते हैं और तू बड़ी रहनुमाई करना, बड़ी हिकमत और दनाई और फ़हम की बातें जो बाप आसमानी हमारी अकल से बालातर हैं तो हमें अनायत करना, ताकि आए खुदा हम जब इसको तेरे कलाम को लोगों तक पहुँचाएँ तो बाप आसमानी वो ज़िंदगियाँ असीर रसूदा हों और मजबूत हो जाएं और उनकी ज़िंदगियों में वो नूर जो तरीक़ी में चमकता है तो वो उनकी ज़िंदगियों में उनको नूर करे और वो बरकत पर बरकत पाएँ। सारे माहौल को मैं तेरे हाथों में देते हुए ये दुआ तेरे बेटे यीशु मसीह नासरी के नाम से मांगते हैं, आमीन आमीन। प्रेज़ हालेलुया। तो पास साहब, आप अपने बारे में बताएं, खिदमत आप जो है सऊदीया में करते हैं और इस साल आप क्या प्लानिंग है जो है और क्या प्लान्स हैं आपके? प्रेज़ लॉर्ड। सबसे पहले मैं सबको खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत नाम में सलाम पेश करता हूं और फिर एज एक टीवी के लिए दिल की गहराइयों से खुदा का शुक्रिया अदा करता हूं। मैं सऊदी अरब में जॉब करता हूं और उसके साथ साथ खिदमत भी सऊदी अरब में करता हूं और खुदा के नाम को जलाल है कि मैं 1996 से सऊदी अरब में हूँ और खुदा का शुक्र है इन सारी बातों के लिए। और खुदावंद यीशु मसीह के साथ मैं लड़कपन से चलता हूँ और एक खूबसूरत गवाही मुझे याद आई है कि इसी हमारे प्रेयर हॉल में आज से 10 साल पहले एक दिन जब मैंने छुट्टी से वापस जाना, जब भी जाना होता है मैं पास्टर अनवर साहब के पास आता और अपना पासपोर्ट ब्लेस कराता था, खुद जाके लाइन में लग के। और खुदा का शुक्र है मेरी फैमिली का तल्लक इस फेलोशिप से उस वक्त से है जब एक छोटे कमरे में हम सारे मिलकर इबादत करते थे। तो 10 साल पहले एक दिन मैं खुदा से बात करके घर से चला कि आज मैंने खुद उठकर नहीं जाना, पास्टर अनवर साहब मेरा नाम लेकर बुलाएं और मेरा पासपोर्ट ब्लेस होना चाहिए। और इट वाज अमेजिंग कि जब हम सारे हाल भरा हुआ है और पास्टर साहब ने बोलना शुरू किया कि एक आदमी है और वो कहता है पास्टर साहब मेरा नाम लेकर बुलाएंगे और मेरा पासपोर्ट ब्लेस करेंगे। एक ही आदमी को आज हम ब्लेस करेंगे जो अपना पासपोर्ट ब्लेस कराना चाहते हैं, सफ़र पर जा रहे हैं। तो मैं उठा तो मैंने दोबारा कन्फर्म किया कि मैं, तो पास साहब ने कहा यस आप। तो फिर
یہ بات مجھے آج سڈن یاد آئی ہے. میں نے سیورل جگہ پر اس کی گواہی دی ہے کہ خدا کے خادم کے پاس خدا بہت بڑا توڑا رکھے ہوئے ہے. وہ ہمارا خدا جو ہم سبوں کو پیار کرتا ہے وہ ہمارے دلوں کو جان لیتا ہے. اور میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں اس خوبصورت گواہی کے لیے جو آج خدا نے ہمارے درمیان میں ہمیں ریفریش کیا ہے. تو سعودی عرب میں 22 سال سے خدا کی خدمت کر رہا ہوں. خدا کا شکر ہے. اور ریڈ سی میں سن 2000 سے ہم نے بپتسموں کا آغاز کیا ہوا ہے. اور تب میں نے ایزک ٹی وی پر اس کو پرچار بھی کیا تھا کہ سعودی عرب میں صرف حج اور عمرہ بھی نہیں ہوتے, وہاں پر بپتسمے بھی ہوتے ہیں. میں وہاں پر سارے خادمین کے لیے خدا کا شکر کرتا ہوں جو وہاں پر پورے سعودی عرب میں خدمت کرتے ہیں. ایون دو ویری ہارڈ اینڈ ٹف ٹائم, بٹ خدا ہمیں اپنے جلال کے لیے استعمال کرتا ہے. میں نے ریسنٹلی سنا تھا کہ وہ ٹورسٹ اس کو بنا دیا گیا ہے, تو وہ اس کے بارے میں بتائیں ذرا. جی, ابھی سعودی عرب جو ہے وہاں پر ٹورسٹ اوپن کیا ہے, آن لائن ویزا بھی اوپن کیا ہے. تو ابھی جیسے ہی یہ اوپن ہوا تھا انگلینڈ سے ہمارے پاس خادم آئے, خدا نے بھیجے تھے. اور ان کی ہم نے ریاض میں نے میٹنگ اٹینڈ کی تھی کیونکہ ریاض میں میرا اسٹیشن ہے. اور پھر اس کے بعد وہ خبر میں بھی گئے, جدہ میں بھی گئے, اور خدا کے نام کو جلال ملا. اور سکیور ہے بھی ہے کہ آپ پریچ کر سکتے ہیں وہاں پہ؟ اوپن پریچنگ تو میں نہیں کہتا کہ ہم کر سکتے ہیں, لیکن اٹس ویری گڈ, سیف. ہم اکٹھے مل کر بیٹھتے ہیں, عبادت کرتے ہیں, پریچنگ کرتے ہیں, ورشپ کرتے ہیں. اگر کوئی کمپلین نہ کرے, ڈسٹربنس نہ ہو تو کوئی پرابلم نہیں ہے. لیکن فارمی میں گواہی دیتا ہوں کہ 22 ایئر سے پہلے دن سے میں بائبل مقدس کو ساتھ لے کر گیا ہوں. خدا کے نام کو جلال ملے, اور خدا کا نام وہاں پر لیا جاتا ہے اور لوگ ورشپ کرتے ہیں. اور دیر از گڈ پلیس فار دا پریچنگ اینڈ سرو دا لارڈ. سو پریز دا لارڈ. اور پرسنلی میں پروفیشنلی الیکٹریکل سپرنٹینڈنٹ ہوں, اور خدا کا شکر ہے کہ میں نے اپنی فیملی کو ڈیولپ کیا ہے. سسٹر جی, میں ایک غریب خاندان سے تعلق رکھتا تھا, اور آج میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں. ایک میرا بیٹا الیکٹریکل انجینئر ہے, میری بیٹی ڈاکٹر آف فیزیوتھراپسٹ اس نے کیا لاہور یونیورسٹی سے, اور ایک بیٹی نے BCom IT کیا ہے, اور تینوں بچے گریجویٹ. اور خدا نے مجھے بڑی برکتیں دی ہیں سعودی عرب سے, اور سارا کچھ خدمت سے ہے. اور خدا نے مجھے خدمت دی ہے, اس کی وجہ خدا مجھے کمپنی کے ذریعے سیلری دیتا رہا. اور پاک عرب میں خدا نے گھر دیا ہے, خدا نے بڑی برکتیں دے رکھی ہیں. میں خدا کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور جب بھی میں پاکستان آتا ہوں, جتنا ٹائم بھی یہاں پر رہتا ہوں, میں کوشش کرتا ہوں کہ ایوری ڈے مارننگ سیشن میں شامل ہوں. لیکن اگر کسی دن نہیں بھی ہوتا تو ضرور ہفتے میں 2-3 بار میں ضرور آتا ہے. پریز ہالیلویا. آپ سے اور بھی باتیں کریں گے, اور آپ جو ہے کلام کی باتیں بھی کریں گے آپ سے. پاس صاحب, آپ اپنے بارے میں بتائیں پاسٹر پتر صاحب, اور یہ سال 2020 کا جو سال ہے, جو ہے کیا پلاننگ ہے آپ کے چرچ کی, اور کیسے دیکھتے ہیں آپ کے 2020 کا سال کلیسیوں کے لیے کیسا ہے؟ مسیح یسوع کے قادر اور جلالی نام میں سب کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں. میں شکر گزار ہوں کہ ایزک ٹی وی کا, ان کی ساری سٹاف کا, کہ انہوں نے میں انوائٹ کیا اس وننگ سول کے پروگرام میں. اور 2020 کا جو سال ہے, جو 2 کا عدد ہے وہ گواہی کا عدد ہے. 2 کا عدد گواہی کا عدد ہے. اور جو 0 ہے یہ اپنے آپ کو اپنی خودی سے انکار کرنا, اپنے آپ کو چھوٹا کرنا, حلیم کرنے کو ظاہر کرتا ہے. اور 2020 میں 2 مرتبہ یوز ہوا ہے, اور 0 بھی 2 مرتبہ یوز ہوا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 2020 کا سال ہے, ہم نے اس کی کلام کی ڈبل گواہی دینی ہے. اگر ہم پچھلے سالوں میں گواہی دیتے رہے ہیں, انجیل کی بشارت کرتے رہے ہیں, تو ہم نے ڈبل گواہی دینی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو حلیم کرنا ہے, اپنے آپ کو چھوٹا کرنا ہے, اپنی خودی کا انکار کرنا ہے. اگر خودی کا انکار کریں گے تو پھر انجیل کی گواہی بڑے مؤثر طریقے سے قوموں تک, قبیلوں تک, امتوں تک پہنچے گی. اور میرا ایمان ہے کہ 2020 کا سال بڑی زبردست گواہی کا سال ہوگا. اگر آپ پچھلے دنوں میں انجیل کی بشارت کرتے رہے ہیں, لیکن 2020 میں خدا کا روح آپ کو ٹچ کرے گا, آپ کو اپنی قدرت سے معمور کرے گا, اور آپ کثرت سے انجیل کی منادی کریں گے, اور اس انجیل کی منادی کے وسیلہ سے لوگ جیتے جائیں گے, اور وہ خدا کے خاندان میں شامل کیے جائیں گے.
प्रेज़ हालेलुया, खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। तो क्या आपकी खिदमत कैसे जारी है, कितने बच्चे हैं? मेरे जी 4 बच्चे हैं, बेटी मेरी CA कर रही है, और उसके बाद जो मेरा बेटा है वो ICOM का स्टूडेंट है। इसके बाद एक छोटी बेटी सताइश है, वो 10th क्लास की स्टूडेंट्स है, और बेटा एल्वन जॉन है, वो 7वीं क्लास में पढ़ रहा है। और पिछले तकरीबन 20 साल से मैं खुदा की खिदमत कर रहा हूँ। वैसे बाई बर्थ ही हम खिदमत में हैं, मेरा डैडी भी खिदमत के मैदान में था, और मुगलपुरा के अंदर एक बड़ा ज़बरदस्त हम चर्च रन कर रहे हैं और बड़े अच्छे प्रोग्राम करवा रहे हैं। और एज ए बाइबल टीचर मैं 2 बाइबल क्लासेस भी ले रहा हूँ। एक हमारे चर्च के अंदर बाइबल क्लास होती है, और एक मुर्शिदाबाद के अंदर बाइबल क्लास हो रही है, और मुख्तलिफ सेमिनार्स के अंदर, मुख्तलिफ कन्वेंशंस के अंदर मैं जाकर प्रीचिंग करता हूँ। और खुदा का शुक्र है कि खुदा पिछले चंद सालों से कसरत से मुझे अपनी इंजील की गवाही के लिए इस्तेमाल कर रहा है, और खुदा बहुत सारे दरवाजे खोल रहा है। प्रेज़ हालेलुया, हालेलुया। तो आप इंजील जो है पढ़ाते भी हैं, सिखाते भी हैं आप जी, लोग, जी। बच्चों को सिखाते भी हैं। जी। तो आपको कैसा लगता है कि आप बच्चों को शागिर्द बनाते हैं, खुदा का कलाम सुनाते हैं, कैसा लगता है आपको? सबसे जो टफ काम है वो शागिर्द बनाना है, हाँ, और आज कलीसिया को ज़रूरत है कि शागिर्द बनाए जाएं, हाँ। क्योंकि ये जो कलाम है ये अगली नस्ल तक मौसर तरीके से ट्रांसफ़र किया जाए, और जब ट्रांसफ़र किया जाएगा तो मेरा ईमान है कि आने वाले दिनों में हम अच्छी फसल काट लेंगे। अगर शागिर्द नहीं, खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि जाओ और सब कौमों को शागिर्द बनाओ, और शागिर्द बनाना हमारे लिए ज़रूरी है। और लोग, और पादरी साहब ये शागिर्द बनते नहीं, पादरी बन जाते हैं। हाँ जी, आज लोग मेंबर बन रहे हैं, पादरी बन रहे हैं, मजिस्ट बन रहे हैं, और क्या? शागिर्द नहीं बन रहे, शागिर्द नहीं बनते, है ना? ये शागिर्द नहीं बन रहे। वो कहते हैं हम उस्ताद हैं। हाँ जी, लेकिन बाइबल इस चीज को बयान करती है कि एलिया, उसके बाद अलीशा शागिर्द बना, और जब शागिर्द बना तो बरकत आगे ट्रांसफर हुई। इसके बाद यीशु मसीह के शागिर्द हैं, वो भी शागिर्द बने, हाँ। और जब वो शागिर्द बने तो फिर ये कलाम दुनिया के कोने कोने तक पहुंचा। यानी शागिर्द बनने का मतलब है सीखना, स्टूडेंट बनना। हाँ। जब हम इसके स्टूडेंट ही नहीं बनेंगे, जब इसको सीखेंगे नहीं, तो फिर आगे ट्रांसफर क्या करेंगे? हाँ। और आज बड़ी प्रॉब्लम यह है कि हम पुलपट पर प्रीच करना पसंद करते हैं, लेकिन इसको सीखना पसंद नहीं करते। हाँ। अगर इसको सीख कर प्रीच करेंगे, आप बड़े मौसर तरीके से, अच्छे तरीके से, और बड़ी मौसर गवाही लोगों तक पहुंचेगी। आप खुद भी उस बरकत को रिसीव करेंगे, और आप दूसरों के लिए भी बायसे बरकत होंगे। और इसलिए मैं कहता हूं कि इसको सीखना बहुत ज़रूरी है। प्रेज़ हालेलुया। यकीनन ये जैसे हम दुनियावी चीज़ों को सीखते हैं और उसका तजर्बा करते हैं, और फिर जाहिर सी बात है कि हम दुनियावी, जैसे मैथ्स की किताब है, इंग्लिश की है, उर्दू की किताब है, तो ये हमारी रूहानी किताब है जिसको आपने रोज़ाना सीखना है, रोज़ाना पढ़ना है, और अपनी ज़िंदगी में रोज़ाना लेके आना। और यकीनन बहुत से लोग मेरे पास ऐसे हैं जो अनपढ़ है, पर पाक रूह उनको सिखाता है। और बाइबल जो है एक ऐसा किताब है जो रूह से हम मामूर होते हैं। हम 1 वर्ड्स पढ़े, 2 वर्ड्स पढ़े, पर जब हम पढ़ते हैं तो हमें ताजगी मिलती है, हमें रूह की ताजगी मिलती है। और खुदावंद के कलाम की खूबसूरत बातें, जैसे खुदा के खादम ने भी बताया कि शागिर्द बने। यकीनन आप जब शागिर्द बनेंगे, छोटे से आप जब आप छोटे बनेंगे तो खुदावंद आपको खुद बढ़ाएगा, और ख़ुद आपके लेवल को बढ़ाएगा। जब आहिस्ता आहिस्ता आप बढ़ेंगे तो खुदावंद आपको खुद चुन लेगा ताकि आप उसकी खिदमत कर सकें। तो जी पास्टर मुनव्वर साहब, आप क्या कहना चाहते हैं? आप कैसी खिदमत जारी है, और जो है क्या कर रहे हैं आजकल आप? सिस्टर, सबसे पहले तो आपको सलाम, देखने वालों को भी सलाम, और मैं पास्टर अनवर फजल साहब को भी सलाम पेश करता हूँ। और मैं बहुत खुदा का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज पहली बात तो ये हम सडनली आए हैं, मैं राजा बाबू, लेकिन हम इस प्रोग्राम के लिए तैयार तो नहीं थे, लेकिन ये खुदा का फजल हुआ है, मैं नहीं जानता। और देखें, हम खादमों के साथ मिलकर और अपनी कौम के लिए कुछ कर तो रहे हैं, लेकिन मज़ीद जो पास्टर साहब ने, पतरस साहब ने बताया कि ये जो साल है ये एक रहाई का साल है। ये वो जो दरवाजे हैं बंद हैं वो खुलेंगे, ये मेरा ईमान है। क्योंकि इस सन में जो काम होने, ये हमारी सोच से भी बढ़कर होने हैं काम, और नामुमकिन को खुदा ने मुमकिन करना है। और बहुत से खादम जो हैं वो भी जो है ना स्पिरिचुअली स्टैंड होंगे। तो ये है कि खिदमत जो है मेरी, वो भी खुदा का शुक्र है। ये सडनली मैंने भाई के साथ ज्वाइन किया है एज ए होप टाइम प्रिंटर में,
ایز اے جنرل مینیجر، اور ساتھ میں میری خدمت ہے، کیونکہ میں نے بھائی کو کہا کہ میں خدا کو نہیں چھوڑ سکتا کیونکہ اس نے مجھے چنا ہے۔ میں نے کہا میں فرسٹ آف آل جو میری ترجیح ہے وہ میرا خدا کا کلام ہے اور میرا جیزس ہے۔ میں چاہے کچھ بھی ہو جائے، جس طرح زبور نویس کہتا ہے پاویں جے کر ہڑ بھی آوے تو پاویں زمین جاوے الٹ، میں نے اس کے ساتھ ہی لپکے رہنا ہے اور چپکے رہنا ہے۔ تو یہ میرا پہلا اس کو میں درجہ دیتا ہوں۔ تو خدمت بہت ہی سٹرونگ چل رہی ہے۔ اور ایک اور بات میں چلتے چلتے کہہ دوں، میرے اندر وہ آ رہی ہے، میں راجہ بابو کے ساتھ شیئر کر رہا تھا کہ ہم ایوری وینسڈے شکائنہ بائبل ڈاکٹر عاشر اور ڈاکٹر طاہرہ سلیم ہم اکٹھے ہوتے ہیں پاسٹر، اور وہاں پر ہم پریئر کرتے ہیں۔ اور کل ہی ہم نے، پرسوں ہی ہم نے پاسٹر انور فضل صاحب کے لیے، ان کے لیے ہم رکھنے میں کھڑے ہوئے ہیں۔ ہمارے اندر یہ رویا ڈالی گئی اور پاسٹر ڈاکٹر عاشر صاحب کے اندر ڈالی گئی کہ کیوں نہ ہم اپنے بڑے خادموں کو ان کے لیے ہم ان کے رکھنے میں ہم کھڑے ہوں۔ تو یہ ہے کہ میرا ایمان ہے کہ ہم جو خادم جو ہم سے بھی سینئر ہیں، بڑے بڑے خادم، ہم ان کے لیے رکھنے میں ہم ضرور کھڑے ہوں گے۔ ہم ہو سکتا ہے ان کے لیے، بلکہ میں نے پچھلے بھی وننگ سول میں کہا تھا کہ ہم ملک پاکستان کے لیے، اپنی عوام کے لیے، اپنے حکومت کے لیے ہم روزہ ضرور رکھیں گے۔ جی، یہ بہت اپنی اچھی بات کی ہے کہ اب جو ہمارے خدمت گزار خادم ہیں، بڑے بڑے خادم ہیں جن کو خدا نے چنا ہوا ہے، یقیناً جب ہم اب کہتے ہیں نا بھائی باہم مل کے رہیں، تو وہ جب ہم ایک دوسرے کے لیے دعا کرتے ہیں تو جتنی برکت آپ نے ان کو دینی اتنی برکت آپ کے بھی اوپر ٹرانسفر ہونی ہے۔ بالکل جی بالکل۔ وہ یہ میز کے جب ہم ٹٹ فور ٹیٹ ہے، جب ہم دعا کرتے ہیں ایک دوسرے کے لیے، اور میز کے وہ ریٹرن برکتیں ہمیں مل رہی ہوتی ہیں، وہی چیزیں ہم، اور آپ اپنے بوجھ رکھتے ہیں اس چیز کے لیے، جب آپ اپنے خادموں کے لیے رکھتے ہیں تو وہ پھر یہ ہے کہ جو اب ہم زمین پہ باندھ دیتے ہیں وہ آسمان پہ باندھ دیتے ہیں۔ تو بہت سے لوگ خدا کے خادم پاسٹر انور کے لیے، میرے لیے، میری پوری خاندان کے لیے، میری پوری کلیسیا کے لیے، ٹیم کے لیے دعا کرتے ہیں۔ یقیناً آپ خدا کے خادم کے لیے دعا بھی کیا کریں، روزہ بھی رکھا کریں، اور یقیناً کیونکہ جب ہم فرنٹ لائن میں کام کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ بہت سی چیزیں جو ہوتی ہیں فرنٹ لائن میں کھڑے ہو کے، فوجی جب کھڑا ہوتا ہے تو وہ سارا ہتھیار لے کے کھڑا ہوتا ہے۔ تو ہمارا ہتھیار جو ہے، یہ ہمارا ہتھیار یہ ہے، بائبل ہے ہمارا ہتھیار، جس کو ہم لوگوں نے اپنے ساتھ 24 آور رکھنا ہے، اور اسی نے ہمارا جو ہے ساتھ دینا ہے، اور اسی نے مقابلہ کرنا ہے۔ ہم تو کچھ بھی نہیں ہیں، بلکہ میرا زندہ خداوند جلال سے بھرا ہوا خداوند ہے۔ بس اب میں آپ سے اور بھی بات کروں گی، ہمارے ساتھ یہاں پہ راجہ بابو صاحب بھی ہیں، ہم آپ سے بھی بات کرتے ہیں کہ کیا کر رہے ہیں، اور جو ہے پرنٹنگ کی لائن پہ آپ نے کیا دیکھا کہ کیا ہونا چاہیے، اور آپ نے بتایا کہ کرسچن ایک ہی بندہ ہے جو پاکستان میں کام کر رہا ہے، تو کیسا لگتا ہے آپ کو؟ سب سے پہلے تو خداوند کے نام کو عزت اور جلال، یہاں پر ساری ٹیم کے لیے آپ کا شکریہ، پاسٹر انور فضل صاحب کے لیے، ان کی ساری خدمت کے لیے، اور جتنے ہمارے سننے والے ہیں، دیکھنے والے ہیں، ان کو خداوند یسوع مسیح کے قادر نام میں میرا سلام پہنچے۔ میں بجی آپ نے جو بات آج شیئر کی، سب سے پہلے آیت، وہ یہ ہے کہ ابتدا میں کلام تھا اور کلام خدا کے ساتھ تھا۔ جو میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں اس حوالے کے ساتھ، وہ بات یہ ہے کہ یہ میرا تھوڑا سا سیکرٹ پہلو ہے جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا ہوں۔ لیکن اس سے پہلے میں آپ کے ساتھ بزنس جو آپ نے سوال کیا اس پہ آپ سے میں بات کروں گا۔ میں بہت عرصے سے پرنٹنگ کا کام کر رہا ہوں، یعنی ارلی 90s سے، اور اس میں ایک وقت ایسا بھی آیا کہ جب میں اس کو چھوڑنا چاہتا تھا، کیونکہ یہ رسک والا کام ہے۔ کسی کا کام ہے، لاکھوں روپے کا چھوٹا سا کام ہوتا ہے، لاکھوں روپے میں آتا ہے، اور اگر اس کی جگہ پہ جیسے 2019 لکھا گیا اور 2020 چڑھ گیا تو وہ ساری چیز ردی، پیسے سارے، اس میں ریکوری نہیں ہے۔ لوہے کی کھڑکیاں ہیں، دوسرے بزنس ہیں، ان میں ریکوری ہو جاتی ہے آلموسٹ 70%۔ ہمارے پاس 2% ریکوری ہے، یعنی وہ کاغذ آپ کا ردی ہو گیا۔ جو آپ نے 10,000 کی چیز لی تھی اب وہ 200 روپے کی بکے گی۔ تو اس لیے میں اس کو چھوڑنا چاہتا تھا۔ میں نے گولڈ کا بزنس کیا، پراپرٹی کا بزنس کیا، اس میں مجھے تھوڑا سا پریشانی کا سامنا کرنا پڑا، لیکن خدا کی مرضی یہی تھی کہ میں پرنٹنگ کا کام کروں۔ آج خداوند کے نام کو عزت اور جلال ہے، میں ایک اچھے سیٹ اپ کے اندر بیٹھا ہوں۔ تقریباً 2015 میں، آج سے 5 سال پہلے، 1,55,00,000 روپے کی ہم نے مشین لی تھی، جو پورے لاہور میں تیسرے نمبر پہ میرے پاس تھی۔ تو ہم رجسٹرڈ ہیں سرکاری طور کے اوپر، اور اس بزنس کا مقصد آج میری زندگی میں یہ نہیں ہے کہ میں اس سے پیسے کماؤں۔ پیسے تو خدا دے رہا ہے، سبھی کو دے رہا ہے جو بھائی یہاں پہ ہیں اور باہر بھی بیٹھے ہوئے ہیں۔
رکشے والوں کو بھی دے رہا ہے, جو بھی ہے اس کو خدا دے رہا ہے. میرا مارکیٹ کے اندر بیٹھنا یہ خداوند کے نام کی ایک گواہی ہے کہ ہم کرسچن جو ہیں یہ بزنس کر رہے ہیں. اور بھائی جو ہیں منور صاحب بالکل یہ میرے پاس ہیں جنرل مینیجر کے طور کے اوپر. ہم تو ان کو نہیں رکھ سکتے کیونکہ ان کے دل میں خدا کا کلام ہے اور یہ خدا کے خادم ہے. یہ خداوند نے انہیں ہمارے پاس بھیجا, ان کے ساتھ ہماری دعائیں ہیں اور یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ اس سال میں خدا نے ہمارے پاس خدا کے خادم آئے کلام لے کر, اور اس کے وسیلے سے اور زیادہ مارکیٹ کے اندر خدا کے نام کو عزت اور جلال ملے گا, گواہیاں ملیں گی. ہمارے ایریا میں میرا نہیں خیال کسی دکان کے اوپر بائبل نہیں پہنچی کتابی شکل کے اندر. ہم جہاں پر بھی ہوتے ہیں وہاں پر بائبل مقدس لے کر جاتے ہیں, لوگوں کو بتاتے ہیں خوشخبری, اور اصل تو یہی مقصد ہے کہ ہم خدا کے ارشاد اعظم کی تکمیل کرتے چلیں جائیں. تو میرا خیال ہے متی کی انجیل 28 باب اس کی 19-20 آیت میں ہے کہ پس جاؤ سب قوموں کو میرے نام سے. تو یہ ہمارے لیے ہے اور خدا کا شکر ہے کہ ہمیں اس کے اوپر وہ چلا رہا ہے. لیکن اس سے پہلے ایک تھوڑی سی میری ریمائنڈ فلم ہے. میں بہت بڑا منکر مسیح تھا کیونکہ میں چونکہ دوسرے لوگوں کے ساتھ رہتا تھا ادر نیشنز میں, اور ان کے ساتھ میں ان کی باتیں سنتا رہا, اٹھنا بیٹھنا. پھر میرے پاس کوئی ایسی بڑی گواہی نہیں تھی, کوئی معجزہ نہیں تھا. جن لوگوں میں آبادی میں جس میں رہتا تھا ادھر میں نے دیکھا جو کرسچن تھے وہ کوئی ہندوؤں کو بھی مان رہے ہیں, سبھی کو ہی مان رہے ہیں. تو وہ تھا نہیں ان کے پاس, یعنی کہ پاورفل میسج نہیں تھا. تو بائبل مقدس کو میں نے پڑھنا شروع کیا اس کے اندر سے غلطیاں نکالنے کے لیے. اچھا. تو ایک تو ارلی سٹیج تھی نا بچپن میں, وہ تو میں پڑھتا تھا, دل سے جاتا تھا, چرچ جاتا تھا. لیکن ایک وقت آیا تحقیق کا, تب جو میرے پاس لوگ تھے ان کے پاس علم نہیں تھا کہ اس کی صداقت کے اوپر بات کر سکیں. جو میرے پاس سوال تھے جیسے 4 اناجیل ہیں کیوں ہیں, خداوند یسوع مسیح کا شجرہ ہے, اور دوسری بات تو ابتدا میں کلام تھا. اب جب یہ میں اس کلام کو پڑھتا گیا ایک وقت ایسا آیا کہ اس کلام نے مجھے ہی بدل دیا. اور آج یہ بائبل مقدس لے کے میں جس جگہ پر جاتا ہوں میرے پاس ہوتی ہے اور ہم اس کو گفٹ دیتے ہیں. تو یہ سارا عزت اور جلال خدا کو ملے. آنے والے دنوں میں یہ بھائی ہمارے ساتھ ہیں, ہم اور دوسری جگہوں پر جدھر بھی جائیں گے بائبل مقدس یہ آپ کی گواہی ہے کہ جب آپ نے کہا کہ میں اس کے اندر سے غلطیاں نکالوں گا, کہ کیا غلطیاں نکالوں گا, اور خدا نے دیکھیں کہ میرے اندر سے غلطیاں نکال دیں. بائبل مقدس تو نہیں بدلی. میرے پاس تو سب سے پہلے یہ سوال تھا کہ بائبل مقدس بدل گئی ہے. جو اصل میرے اندر تکلیف چلتی تھی یہ سوال تھا جو مجھے کھائے جاتا تھا, اور اس کا کوئی اچھا تحقیق والا شخص مجھے جواب نہیں دے پا رہا تھا. کہ پھر میں نے سیمنری کی. اچھا. میں پی ڈی آئی گیا, میں نے سب سے پہلے پانی کا جو بپتسمہ ہے وہ پاسٹر ڈاکٹر لیاقت کیسر صاحب سے لیا, اور پھر بزرگ جو خدا کے خادم ہے ڈاکٹر حزقیل سروش صاحب, وہ ہماری سیمنری میں ٹیچر تھے, پروفیسر تھے, انہوں نے مجھے پڑھایا. اور میرے دوست ہیں بڑے اچھے جنہوں نے گائیڈ کیا, ذیشان رابرٹ صاحب ہیں حافظ آباد میں, وہ ایف سی کالج میں پڑھ رہے ہیں اس وقت. تو ان لوگوں کے ساتھ گاہے بگاہے آپ کی ملاقات ہوتی رہی, اور انہوں نے مجھے یہ ایسے استاد یا ایسے ٹیچر ہیں جو بہت اچھے طریقے سے آپ کو بتائیں گے, یہ بتاتے رہے. اور پھر ایک وقت آیا کہ مجھے کامل یقین ہو گیا کہ ابتدا میں کلام تھا اور کلام خدا کے ساتھ تھا. تو اب یہ خدا کا کلام ہی ہے جو زندہ اور جاوید ہے, اور اس نے میری زندگی کو بدلا, اور آج میرے ہاتھوں میں کلام مقدس ہے. پریز ہاللیلویا. تو ہم آپ سے اور بھی بات کریں گے. بڑی خوبصورت گواہیاں جو آپ سنتے ہیں, اور روزانہ آپ دیکھتے ہیں کہ خداوند کیسے کیسے کام کرتا ہے. ایک وقت ہوتا ہے کہ ہم سوچتے یہ ہیں کہ خداوند یہ جو کلام ہے میرے لیے کتنا معنی رکھتا ہے اور کتنی برکت رکھتا ہے. انہوں نے بتایا کہ جب میں نے اس کو پڑھنا شروع کر دیا تو اس نے میری سوچوں کو, خیالوں کو تبدیل کرنا شروع کر دیا. بہت سے ایسے بچے نوجوان ہوتے ہیں جو سٹرگل کر رہے ہوتے ہیں, خداوند یہ کیا بات ہے جو میرے لیے ہے, یہ کیا کلام ہے جو میرے لیے ہے. تو جب آپ اس کو پڑھتے جائیں گے تو گہری باتوں کو خداوند کھولتا جائے گا اور آپ کی زندگی میں جلالی کام کرتا جائے گا. یقیناً یہ کلام آپ روزانہ پڑھیں. اور میں بہت سے بچوں کو جانتی ہوں, بہت سی فیملیز کو جانتی ہوں, بہت سے ایسے خاندانوں کو جانتی ہوں, کیونکہ میں باہر بھی جا کے دیکھتی ہوں کہ جو پیرنٹس ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ کلام کو پڑھیں اور کلام کو سنیں اور کلام کو. اور میرے پاس ایک بہن آئی, اس نے بتایا کہ میں نے جو ہے, کیونکہ بچے جب جا کے سوتے ہیں تو تکیے کے اوپر میں نے جو ہے ورسز لکھنا شروع کر دی اس کے اوپر, اور میں ہر روزانہ اس ورس کو چینج کر دیتی تھی, میں اس پلو کو چینج کر دیتی تھی. جب میرا بچہ جاتا تھا تو وہ رات کو اچھے خواب دیکھے, ورسز پڑھے اور کلام کی بات کو پڑھے, کیونکہ کلام میں خوبصورت باتیں جو میرے لیے اور آپ کے لیے لکھی ہوتی ہیں. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ بچے جو ہیں آج کل کے ٹیکنالوجی بہت یوز کر رہے ہوتے ہیں اور ہر چیز ان کے مائنڈ میں رہ جاتی ہے.
कहती है। तो कहती है कि जब वो बेड पे जाता तो वो बेड को देखता, तकिए को सीधा करता तो उसके ऊपर एक वर्ड्स लिखी होती थी जो वो रोज़ाना पढ़ता था। कहती है रोज़ाना उसने पढ़ना शुरू कर दिया और रोज़ाना उसने कहना शुरू है तो वो बिजनेसमैन है, पर वो कहती है कि अब जब मैं उसे कलाम की बात को पूछती हूँ वो मेरे से ज़्यादा जानता है कलाम को। तो प्रेज़ द लॉर्ड, इस बात के लिए भी हम शुक्रगुजारी करते हैं कि माँ बाप बच्चों को कैसे सिखाते हैं और तरबियत देते हैं। कोई भी माँ बाप ये नहीं चाहेगा कि मेरा बच्चा जो है वो जो है इस तालीम से खाली रहे, बल्कि इसको भी जो है अपनी ज़िंदगी में जो है अव्वल दर्जा दें, सबसे पहले अव्वल दर्जा दें। जैसे भाई की ज़िंदगी तब्दील हुई है, भाई की ज़िंदगी तब्दील हुई है, ब्रदर की ज़िंदगी में मेरे ख्याल से पादी साहब की ज़िंदगी भी तब्दील हुई है। ये तब्दीली सिर्फ़ और सिर्फ मेरा यीशु मसीह कर सकता है, कोई इंसान नहीं कर सकता। अगर आप चाहते हैं कि आप अपनी ज़िंदगी में तब्दीलियों को लेके आएँ, अव्वल दर्जा अपने बच्चों को सिखाएं कि आप अपने कलाम को दें, अपनी ज़िंदगी में यीशु मसीह को लेके आएँ, पाक रूह को वेलकम करें ताकि आपकी ज़िंदगी उससे जानी जाए और आप बरकत पे बरकत और तरक्की पे तरक्की पाएँ। हम और भी बातें करेंगे कलाम की, और भी बातों को हम सीखेंगे, पर हम एक ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद मिलते हैं। गॉड ब्लेस यू ऑल। वेलकम बैक विनिंग सोल प्रोग्राम में आपकी खादमा मिसेस अनवर फजल आपके साथ मौजूद हैं। तो आज हम बड़ी खूबसूरत बातें खुदा के खादमों से हम जो है सीखते भी हैं, आप भी सीखते हैं रोज़ाना। इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम ही खुदा था। तो आज हम बात करेंगे पादी साहब, ये बड़ी खूबसूरत वर्स है, मेरी बड़ी खूबसूरत वर्स अक्सर मैं देखती हूँ कि इब्तिदा में ही कलाम था और देखें कि कलाम ही खुदा था, और देखें कि कैसा उसका इंतज़ाम हुआ कि मीन्स कि उसने इंसान को क्रिएट किया, फिर इंसान जुदा हो गया, फिर वो क्रिएट करता है, फिर नूह को हम देखते हैं कि एक दफ़ा सब कुछ तबाह कर दिया और फिर एक जो है फैमिली को जो उसने रखा, फिर उसने उसे प्यार किया। और इसके बाद देखें कि हम देखते रहते हैं कि खुदा और जो इंसान की जुदाई जो है वो साथ भी होती थी और जुदाई भी होती थी, पर खुदा ने बेटे को भेज के सब कुछ जो है वो नज़दीक कर दिया, करीब कर दिया, ताकि हम हमेशा की ज़िंदगी। और वो कहता है इब्तिदा में ही कलाम था और आज भी आपको पता है खुदा था। इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? जब हम यूहन्ना की इंजील पढ़ते हैं, मत्ती की इंजील खुदावंद यीशु मसीह को बादशाह के तौर पर पेश करती है, मरकस की इंजील खुदावंद यीशु मसीह को खादम के तौर पर पेश करती है, और लूका की इंजील खुदावंद यीशु मसीह को कामिल इंसान के तौर पर पेश करती है। और जब यूहन्ना की बारी आती है, यूहन्ना यीशु मसीह के रूहानी पहलू को छेड़ता, वो यीशु मसीह को एज ए कलाम की सूरत में और खुदा की सूरत में पेश करता है। और यहाँ पर वो कह रहा है कि इब्तिदा में कलाम था, इब्तिदा में। अब बाइबल मुकद्दस को जब हम पढ़ते हैं तो पैदाइश की किताब में भी हमें नजर आता है, उसके पहले बाब की पहली आयत, कि खुदा ने इब्तिदा में ज़मीन और आसमान को पैदा किया। लेकिन इस इब्तिदा में और उस इब्तिदा में फ़र्क है। वो कायनात को जब तख्लीक किया जा रहा था उस चीज़ की इब्तिदा है, लेकिन यहाँ पर जिस इब्तिदा की मुकद्दस यूहन्ना बात कर रहा है, इसका कोई शुरू नहीं है और कोई इसका एंड नहीं है। यानी ना इसका शुरू है ना इसका कोई अंजाम है। खुदा शुरू से था और है और रहेगा। और यहाँ पर वो कह रहा है इब्तिदा में कलाम था, यानी वो कलाम की बात कर रहा है कि, और यहाँ पर जो कलाम के लिए लफ्ज इस्तेमाल हुआ है यूनानी के अंदर लोगोस इस्तेमाल हुआ है, जो आम कलाम के लिए जो लिखा हुआ कलाम है, या जो तहरीरी कलाम है, जो कलाम हम पर नाजिल होता है, उसके लिए रीमा लफ्ज यूज होता है। लेकिन यहाँ पर यीशु मसीह के लिए लफ्ज लिगोस इस्तेमाल हुआ है। और फिर वो कहता है और कलाम खुदा के साथ था। अब वो कह रहा है कि कलाम इब्तिदा में कलाम था, अब अगली वो इस बात को पेश कर रहा है कि कलाम खुदा के साथ था। अब वो एक और चीज को पेश कर रहा है कि कलाम के साथ एक और शख्सियत है, एक और शख्सियत है। जब किसी का हम जैसे मैं नवर साहब के साथ हूं
تو اس کا مطلب ہے کہ ہم دو ہو گئے, ایک نہیں ہے. لیکن پھر آگے چل کر وہ کہتا ہے اور کلام اور خدا کے ساتھ تھا اور کلام ہی خدا تھا. یعنی کلام خدا کی ذات میں شریک تھا, خدا کلام کے جوہر میں یعنی کلام خدا کے جوہر میں شریک تھا. اور یہاں پر وہ اگلی بات کہہ رہا ہے اور کلام ہی خدا تھا. یعنی یہ جو کلام ہمارے پاس تحریری طور پہ ہے اور وہ یسوع مسیح کو ایز اے ازلی کلام کی طور پر پیش کر رہا ہے. یعنی وہ جو کلام ہم تک پہنچا ہے یسوع کی صورت میں وہ خود خدا تھا. اور یہاں پر جو 14ویں آیت ہے اور کلام مجسم ہوا. اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ متی کی انجیل میں ہمیں کرسمس نظر آتا ہے, اس کی پوری سٹوری نظر آتی ہے. لوکا کی انجیل میں ہمیں اس کی ساری سٹوری نظر آتی ہے. لیکن یوحنا کی انجیل میں اکثر لوگ, مبشر کمار نے بھی ٹی وی پر کہا جی یوحنا کی انجیل کے اندر کرسمس نہیں ہے, لیکن یوحنا کی انجیل کی 14ویں آیت کے اندر کرسمس موجود ہے. اور یہاں پر وہ کہہ رہا ہے اور کلام مجسم ہوا. یعنی کلام مجسم ہوا, یعنی وہ کلام جو خدا تھا وہ کیا ہوا, مجسم ہوا. اور وہ کس کی شکل میں مجسم ہوا, یسوع کی شکل میں, اس کے بیٹے کی شکل میں وہ مجسم ہوا اور پھر وہ ہمارے درمیان رہا. اور جب ہم اس کے ٹائٹل دیکھتے ہیں, اس کی صفات دیکھتے ہیں, اس کا کردار دیکھتے ہیں, تو وہ ہو بہو خدا جیسا ہے. جیسے اور جو اس کے ٹائٹل یوز کیے گئے ہیں خداوند یسوع مسیح کے لیے, تو وہ خدا جیسے, خدا قادر, ابدیت کا باپ, سلامتی کا شہزادہ اور بادشاہوں کا بادشاہ, خداوندوں کا خداوند. اور پھر مقدس اور عبرانیوں کے خط کے اندر اسے کہا گیا کہ وہ خدا کی ذات کا نقش ہے, وہ خدا کے جلال کا پرتاؤ ہے. یعنی پرتاؤ, یعنی وہ کہتا ہے خدا کی ذات کا نقش ہے اور خدا کے جلال کا پرتاؤ ہے. ہاں جی, یعنی خدا کا بندہ مقدس یوحنا رسول اس بات کو پیش کر رہا ہے کہ وہ کلام جس نے پوری کائنات کو تخلیق کیا, جو اس کائنات کا خالق ہے, اور جب اس کو انسان گناہ کے اندر گر گیا, بدی کے اندر گر گیا, وہ اپنے کاموں سے ان چیزوں سے رہائی نہیں پا سکتا تھا, وہ دوبارہ خدا کے ساتھ ملاپ نہیں کر سکتا تھا. تو وہی کلام جس نے اس کو تخلیق کیا تھا خدا کی شکل یعنی یسوع کی شکل میں خدا خود ہمارے پاس آ گیا. اور اس کے معجزات, اس کا کردار, اس کی صفات بالکل خدا جیسی. اور خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ نبوت تو یوحنا تک رہی. نبوت کہاں تک رہی, یوحنا تک رہی. اب جو نبوت یعنی مقدس یوحنا جو بپتسمہ دینے والا ہے اس تک نبوت رہی, اور آگے جو جنم لے رہی ہے وہ الوہیت جنم لے رہی ہے. یعنی خدا جنم لے رہا ہے, خدا یسوع کی شکل میں زمین پر آ رہا ہے. اس کے معجزات دیکھ رہے ہیں. اور یوحنا کے جو 7 بڑے معجزات یوحنا نے بیان کیے ہیں, جنم کے اندھے کی آنکھیں کھولنا, یہ نبی کے بس کی بات نہیں ہے, یہ خدا. اور پھر جو سب سے بڑا معجزہ ہے کہ 5 روٹیوں اور 2 مچھلیوں پر برکت دینی اور 15,000 تقریباً لوگوں کو کھانا کھلا دینا, یہ خدا. یعنی وہ ثابت کر رہا ہے کہ میں الوہیت کا خدا ہوں. اور پھر اس کی صفات, اس کے کردار, جس طرح خدا کی ذات پاک ہے اسی طرح اس کلام کی ذات بھی پاک ہے. اس کے اندر بھی کوئی گناہ نہیں ہے, کوئی بدی نہیں ہے. اور پھر جب اس کے اندر گناہ نہیں ہے, بدی نہیں ہے, تو وہ کہہ سکتا ہے کہ میں اور باپ ایک ہیں. پھر وہ کہہ سکتا ہے کہ جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا, خدا کو دیکھا, یہوہ کو دیکھا. اور اس کی صفات اور مقدس پولس رسول تموتھیوس کے خط میں اس کو یوں بیان کرتا ہے خداوند یسوع مسیح کی ذات کو کہ وہ ابد تک خدائے معمود ہے. اور جو معمود لفظ ہے وہ عربی زبان کا لفظ ہے جس کا مطلب ہے جس کی تعریف کی جائے, جس کی حمد کی جائے, جس کو سراہا جائے. یعنی مقدس پولس رسول اس بات کو بیان کر رہا ہے کہ یسوع مسیح یعنی اب تک خدائے معمود ہے, یعنی وہ خدا ہے جس کی تعریف کی جا رہی ہے, جس کی پرستش کی جا رہی ہے, جس کی عبادت کی جا رہی ہے. اور پرانے عہد نامے کے اندر ہمیں یسوع مسیح کی پیشن گوئیوں کا عکس ملتا ہے, اور نئے عہد نامے کے اندر ہمیں یسوع مسیح کا وجود ملتا ہے. یعنی خدا یسوع کی شکل میں زمین پر کیا ہوا, آ گیا. کیوں آ گیا؟ وہ اس لیے آ گیا کہ خدا کا بیٹا اس لیے آدم کا بیٹا بنا کہ وہ آدم کی بیٹیوں اور بیٹوں کو خدا کی بیٹیاں اور بیٹے بنا دیں.
Praise Hallelujah. اور اسی لیے وہ کہہ رہا ہے کہ ابتدا میں کلام تھا اور کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام ہی خدا تھا. یعنی خدا کی جتنی صفات ہیں، جتنی اس کے اندر قدرت پائی جاتی ہے، جتنا اس کا خوبصورت کردار ہے، وہ سب کا سب ہمیں یسوع مسیح کی شکل میں نظر آتا ہے. Praise اور وہ کہتا ہے Hallelujah. کہ اس کے جلال کا پرتاؤ اور اس کی ذات کا نقش. یعنی کہتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح خدا کی تصویر ہے، Praise Hallelujah. اس کے جلال کا پرتاؤ ہے. image، پریز ہاں، ہالیلویہ. یہاں of his بڑی glory. خوبصورت آپ نے اس کو بیان کیا، اور بہت سے لوگ جو ہے جانتے بھی ہیں کہ ابتدا میں کلام تھا اور کلام ہی خدا تھا. تو یقیناً آپ یہ معجزات دیکھتے ہیں، آپ دیکھتے ہیں کہ خداوند اب ہماری زندگی میں کیسے کیسے کام کرتا ہے. ہم شروع سے لے کے جو ہے پرانے عہد نامے سے لے کے اینڈ تک جو ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے کیسے کیسے کام کیے ہماری زندگیوں میں بھی، بردر کی زندگی میں بھی، سب کی زندگی میں، آپ کی زندگی میں بھی. تو جی پاس صاحب آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ یہ کلام جو ہے، جیسے آج خدا کے خادم نے بتایا کہ ہم پرانے عہد نامے میں دیکھتے ہیں کہ وہ موجود ہے، اور پھر ہم نئے عہد نامے میں دیکھتے ہیں کہ اس کی جو ہے وہ سامنے نظر آتا ہے، لوگوں کی زندگیوں میں نظر آتا ہے، چلتے پھرتے لوگوں کی زندگیوں میں نظر آتا ہے. اور وہ حقیقی طور پہ اب 2020 کا دور ہے، اب تو میرے خیال سے کہ خداوند ہمارے اندر ہے، ہمارے اندر موجود ہے. اس نے کہا میں ہی خدا ہوں. آمین. میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں، خدا کے خادم نے بہت اچھے طریقے سے اس کو بیان کیا ہے. اور جیسے ہم پرانے عہد نامہ میں پہلے ہی کتاب کے پہلے ہی صفحے پر دیکھتے ہیں کہ کیسے ابتدا ہوئی، کیسے زمین بنی، کیسے آسمان بنا، کیسے پانی کو ایک جگہ کہا گیا کہ ایک جگہ جمع ہو جا، اور خشکی ہو گئی، اور خدا نے کہا پانی سمندر ہو جائے گا، اور یہ خشکی جو ہے یہ زمین ہو جائے گی. اور یہ صرف اور صرف کلام تھا جو خدا کے ساتھ تھا، اور وہ ہمارا ہی یسوع مسیح تھا جو خدا تھا اس وقت. اور وہی کلمہ جو ہے ہمیں نئے عہد نامہ میں نظر آتا ہے. پرانے عہد نامہ میں خدا کو پوچھنے کے لیے نام پوچھتے ہیں کہ تیرا نام کیا ہے. خدا نے اپنا نام بتایا کہ میں جو ہوں سو ہوں. تمہیں کس نے بھیجا ہے؟ موسیٰ کے لیے کہا گیا کہ میں جو ہوں سو ہوں نے بھیجا ہے. اور جب ہم اس کو پورے کتاب میں، مکاشفہ کی کتاب میں جا کر دیکھتے ہیں، جہاں پر لکھا ہے کہ میں الفا اور اومیگا ہوں، ابتدا اور انتہا ہوں، اور خطوط ہمیں سکھاتے ہیں کہ میں کل، آج، بلکہ ابد تک یکساں ہوں. اور یہ میں جو ہوں سو ہوں کی پوری تفصیل اس میں ملتی ہے کہ میں الفا اور اومیگا ہوں، میں کل، آج، بلکہ ابد تک یکساں ہوں. تو وہی خدا ہمیں نظر آتا ہے یسوع مسیح کی شکل میں. اور کیا کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ جس نے خدا کو دیکھنا ہو وہ بیٹے کو دیکھے، وہی ہو بہو ہے. اس میں کوئی بھی ہمیں دو رائے نہیں ملتی، کوئی شک و شبہات کی گنجائش نہیں ہے. کہ جیسے میرے سینئر بھائی نے ابھی اس کو اچھے طریقے سے بیان کیا کہ کون سی صفت جو خدا کی ہے وہ یسوع مسیح میں نہیں ملتی. ایوریتھنگ، ہر ایک بات، ہر ایک اتھارٹی، اختیار، قدرت، ہر چیز ہمارے یسوع میں پناہ ہے. اور وہاں تک کی بات نہیں ہے، وہ اختیار، وہ قدرت اس کے نام میں پایا جاتا ہے، یسوع نام میں پایا جاتا ہے. وہ کلمہ جو مجسم ہوا ہے، وہ کلمہ جو پیدا ہوا ہے، وہ پورے اختیار کو لے کر اپنے ساتھ آیا ہے. اور اس کے پریز گاڈ، ہاللیلویہ. وہ صرف اس کے نام کی قدرت کو بیان جب ہم سنتے اور کرتے ہیں، اس کی پوشاک میں بھی وہی قدرت پائی جاتی ہے، اس کی تھوک میں بھی وہی قدرت پائی جاتی ہے. وہ کریٹو گاڈ ہے، ہر چیز اس میں پناہ ہے. اور اس بات کو آج بیان کرتے ہوئے فخر محسوس ہوتا ہے کہ ابتدا میں کلام تھا، اور کلام خدا کے ساتھ تھا، اور کلام ہی خدا ہے. اور وہ مجسم ہو کر ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسا خدا کے اکلوتے کا جلال. پوری کی پوری لوہیت خدا میں موجود وہ یسوع مسیح میں موجود ہے. اور یسوع مسیح نے کہا تم میرے نام سے سب کچھ کرو گے، میں اپنا اختیار تمہیں دیے جاتا ہوں.
प्रेज गॉड। Praise आज hallelujah. खूबसूरत सब्जेक्ट है जो हमने हमने share डिस्कस है। किया, बहुत सी बातें जो हैं हमने डिस्कस की, और यकीनन आपके लिए और मेरे लिए बहुत सी बरकत का बाइस बनता है। रोज़ाना आप सीखते हैं। पिछले दिनों में हम लोगों ने बहुत सी जो है बातें डिस्कस की, और खुदा के कलाम में आप जो है आज भी आप देख रहे हैं कि खुदा के खादम ने बताया कि जब हम उसके थूक में भी जो है शिफा है, उसकी पोशाक में भी जो है शिफा है। जब उस औरत ने उसके पल्लू को छू लिया तो यकीनन उसने सिर्फ उसके पल्लू को छुआ था और ईमान लाई, और वो जो है वो शिफा पा गई। कितने पैसे उसने लगा दिया। आज भी बहुत से लोग हैं जो बीमार हैं, और बहुत से जो हैं पैसे आप जो है अपनी दवाइयों पे लगा रहे हैं। परेशानियां जो हैं, और जो है बेरोज़गारी है, और बिज़नेस है लॉस में जा रहा है, पैसे जो लग रहे हैं। मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि आप अपना दिल, सच्चे तौर पर अपना दिल उसको दे दें। सब कुछ करने की कुदरत रखता है वो, आपकी ज़िंदगी में मौज़ात करने की कुदरत रखता है। जो है आप क्या मैसेज देना चाहते हैं वो जो बिजनेसमैन है, जो बेरोज़गार हो जाते हैं और वो जाते हैं कि जो है लॉस में जा रहे होते हैं तो वो बंद कर देते हैं, क्या कहना चाहेंगे उनके लिए कि बिजनेसमैन बनने के लिए बहुत से पैसों की ज़रूरत होती है, या फिर थोड़े से ही पैसों से हम बिज़नेस कर सकते हैं? बिज़नेस में बेसिकली तो आपको एक्सपीरियंस की ज़रूरत होती है। ये इसके बगैर तो आपके पास जितना भी पैसा होगा वो दूसरा जो आपको सिखाने वाला वो लेके चला जाए, उसके साथ धोखा हो जाएगा। जो दूसरा सिखाने वाला वो लेके चला जाएगा। अच्छा, इससे पहले आपने जीरो से पहले सीखना है। जिस तरह से हम बच्चे को नर्सरी में दाखिल करते हैं, हाँ। और वो प्रेप से प्ले ग्रुप में और उसकी आगे से कंडीशन है। हाँ जी। बिजनेस भी एक मैं समझता हूँ कि स्कूल है। अच्छा, ये ऐसे नहीं आ जाता, इसके लिए सीखना पड़ता है, इसको मार खानी पड़ती है, मार खानी पड़ती है, और फिर मीज के लॉस में भी जाता है, प्रॉफिट में भी जाता है। इसके लिए ज़रूरी है खुदा के साथ ईमान। अगर आप खुदा के साथ राब्ते में नहीं है, मैं सारा इज्जत और जलाल खुदावंद के नाम को देता हूँ। कल हमने एक नई दुकान ली। ओवरऑल पूरे पाकिस्तान के बिजनेसमैन इस वक्त दुख में है। आपको पता ही है, टमाटर चले गए, आलू चले गए, ऐसी ऐसी चीजें हैं, बिजली के रेट चले गए, सही बात है, आटा महंगा हो गया, सही बात है। हाँ। तो ये भाई मेरे पास आए हैं और ये खुदा के खादम है, क्या ही मुबारक है उनके कदम जो खुशखबरी की खबर लाते हैं। और कल ही मैंने एक और दुकान नीचे ग्राउंड फ्लोर पे ली। कल हाहाकार थी मार्केट में कि हमारे पास किराए के पैसे नहीं है, बिजली के बिल नहीं है, और मैं वो लफ्ज़ नहीं यूज़ करना चाहता जो मसीहों के लिए होता है। हाँ, और वो स्पेशली लोग मेरा नाम लेके कह रहे थे कि इसने कैसे ले ली दुकान। तो ये सारा इज्जत और जलाल खुदावंद के नाम को है कि अगर आपका खुदा के साथ राबता नहीं है तो फिर तो ये कुछ नहीं हो सकता। मैं अक्सर कहती हूँ चाहे जो मर्जी महंगा हो जाए, खुदा ने 2020 में आपको घर भी देने हैं, गाड़ियां भी देनी है, और सब कुछ देने हैं। मैं कहता जो मर्जी महंगा होता जाए, पर खुदा वो कहता है जो है शेर का बच्चा भूखा रहे, मेरा तालिब कभी भूखा नहीं रह सकता, कभी भी नहीं हो सकता। तो उसके जो तालिब है वो कभी भूखे नहीं हो सकता। ये मेरा जाती एक्सपीरियंस है। खुदा के साथ मैं जब तक दूर रहा हूँ, मैंने करोड़ों रुपए में बिजनेस देखा खेला, और ये भाई जानते हैं 12 साल से मेरे पास आ रहे हैं। फिर खुदा के खादम जिस तरह मेरे पास आते रहे, दुआएं करते रहे, और उसी जगह के ऊपर हमारी लड़ाइयाँ भी होती रही, मारें भी होती रही। ये अभी मेरी टांग के ऊपर भी 3 जगह से फ्रैक्चर है, और सिर्फ कम्युनिटी के मसले की वजह से, और कोई ऐसा बड़ा मसला नहीं था, क्योंकि कोई है ही नहीं ऐसी बात। तो भाजी इसके लिए जो मैं देखता हूँ, आपके अगर किसी के भी 3-4 बच्चे हैं, और वो एक मिसाल देने लगूँ, अगर वो शाम को उसके लिए चॉकलेट लेके आता है और वो अपने 4 बच्चों को एक चॉकलेट देता है, और एक बच्चा उसमें से जो है वो थैंक यू पहले लेके भाग जाता है, दूसरा बेटा जो है वो कहता है थैंक यू पापा और भाग जाता है, तीसरा जो बच्चा है वो उस चॉकलेट में से थोड़ी सी निकालता है और पापा को कहता है पापा पहले आप ये खाएं, और वो पापा उसको, मेरा ख्याल है कि सभी को बताने की जरूरत नहीं है कि वो अपने उस बच्चे को ज्यादा प्यार करेगा। हाँ। आपके पास 1 रुपया आता है या 1 करोड़ आता है, थोड़ा सा खुदा के लिए निकालना चाहिए। हाँ। हम खुदा को समझते ही नहीं है कि ये उसने चॉकलेट दिया हमें, ये जो रुपया पैसा ये ब्लेसिंग है, हम क्यों नहीं देते, हम नहीं मुट्ठी खोलते। सही बात है, सही और फिर जिस कलाम में भी लिखा हुआ है जिस पलड़े से तुम नापोगे वैसे ही होगा। तो ये मेरा जो जाती तजर्बा है, आपका जाती तजर्बा ये है कि जो बिजनेसमैन है ये खोल के कान सुने कि देने वाले जो दिल होना चाहिए, देने वाला अक्सर हम कहते हैं कि ले ही जाओ, देने वाला कोई सिस्टम ही नहीं होना चाहिए, कि मींस कि हम मेहनत कर रहे हैं तो उनको ये नहीं पता कि जिंदगी भी उसके हाथ में है और मौत भी उसके हाथ में है, और वो जिंदगी वो देने वाला है। भाई देखें, मैं एक बैठे मैं ड्राइवर हूँ जस्ट, हाँ। खुदा उस गाड़ी को चलाने वाला है, हाँ। मैं उसको तो पट्टे डालता ही नहीं है, उसको जरूरत नहीं है, हाँ। जस्ट मैं एक मिसाल दे, उसने सिर्फ मेरा हार्ट देखना कि डिवोटेड हार्ट है, इसमें पैशन है, जज्बा है। हमारे 8-10 बच्चे हैं, हम कई जगहों पे देखते हैं घरों में, एक ही बच्चा अपनी माँ को गले से लगाता है, बाकी कहते हैं कि
बाय बाय। तो सही बात है, सही ये बात दुख है। की बात है। अब जितना जिस तरीके से होता है, माँ की दुआएं भी तो उसके लिए दुआएं भी निकलती होती हैं। हैं। हाँ सही बात है। अभी इसके 5 उंगलियां, जैसे कहते हैं ना कि 5 उंगलियां एक जैसी बराबर नहीं बराबर होती, नहीं होती। बट मैं बहुत से ऐसे बच्चे देखती हूँ कि एक ही बच्चा या 2 बच्चे ऐसे होते हैं जो अपने माँ बाप के बड़े करीब होते हैं, और खासकर बेटियां, मुंडे तो बस हो जाते हैं, वो कुड़ियां लेती हो, कहते हैं चलो बाय बाय टाटा मम्मी। तो बच्चियां जो होती हैं उनमें थोड़ा सा एहसास होता है। ये नहीं है कि हमारे पास सारे ये आदमी बैठे हुए हैं, ये दिल की बात मैं आपको कह रही हूँ कि ये ऐसा आप मुतफिक हैं, क्योंकि अक्सर मैंने देखा कि ऐसे ही होता है। बट जो बेटियां होती हैं वो एंड तक अपने बाप के साथ भी वफादार होती हैं, अपने हस्बैंड के साथ भी वफादार होती हैं, और इसी तरह से अपनी फैमिली के साथ भी वफादार होती हैं, चाहे वो जितनी मर्जी मुश्किल में हो या प्रॉब्लम में हो। मैंने बहुत सी ऐसे बहनों को भी देखा है जो बेवा हो के भी वो अपने बच्चों को संभाल रही होती है। मेरी फैमिली में बेवा औरतों की ही जिंदगी है। मेरी दादी जो थी वो 16 साल की थी जब मेरे वालिद साहब पैदा हुए, और अब जो मेरे दादा थे वो फौत हो गए। 16 साल से लेकर मरते दम तक उन्होंने शादी नहीं की। फिर जब मेरी वालदा है, खुदा उनको जिंदगी तंदुरुस्ती दे, आपने दुआ भी करनी, 35 साल की थी जब मेरे अब्बू फौत हुए, और उसके बाद से वो स्टिल बेवा रही है। तो कई खवातीन हैं जो बर्दाश्त करती हैं, वो कर भी सकती हैं, लेकिन कई खानदान वाले रहने भी नहीं देते उनको बेचारे। सही बात है, परेशान करते हैं। मैंने खवातीन पे रिसर्च की है, इनके जैसी बर्दाश्त है ही नहीं, इनसे अच्छा ऑर्गेनाइजर है ही कोई नहीं। बचपन से बर्दाश्त करती आती हैं और मरते दम तक किसी अपने घर को कह ही नहीं सकती कि ये मेरा घर है। तो जब मैं उनको अंदर पैशन को देखता हूँ तो डिवोटेड लाइफ उनकी है, खवातीन की। मैं मर्दों से माफ़ी चाहता हूँ, इनका कुछ और मैनेजमेंट का तरीका कार, लेकिन अगर बर्दाश्त के ऊपर आए तो जो औरत है ये बचपन से बर्दाश्त। आपने कहा कि मैंने सर्च किया, आपको पता इसमें कोई हल क्योंकि हम लोग तजर्बे की बात कर रहे हैं, तो इस वजह से आज हमारी टीम भी हंस रही है कि ये जो है ये ट्रू वाली बात है। हाँ, तो ये वो बड़ी अच्छी बात बेटी जो शादी से पहले एक मैचिंग दुपट्टा नहीं पहनती, शादी के बाद सारा साल सारी जिंदगी एक ही सूट के अंदर भी गुजार जाती हैं। मैंने देखी हैं ऐसी भी खवातीन, और आधी रोटी पे भी गुजारा करती हैं, करने वाली करती हैं भाजी। सही बात है। तो जिन्होंने नहीं करना वो खुदा से दूर है, खुदा से दूर है। सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं। तो मैं सभी जो हमारी बहनें सुन रही हैं, मैं उनके लिए दुआ करूं कि अगर वो खुदा से दूर हैं तो जरूर खुदा के करीब आए, ताकि उनका खानदान सरफराजी पाए, जिस तरह से रूत ने। थैंक यू वेरी मच आपका कि आपने आज जो है बड़ा अच्छा आपने तजर्बे की बात कही है, और यकीनन कलाम में भी लिखा है कि तुम तजर्बे से सीखते हो, कलाम की बातों को हम तजर्बे से सीखते हैं कि क्या, यकीनन ये सही और सच्ची बात है ये, और मेरे ख्याल से सब इसे मुतफिक भी करेंगे। तो हम जो है अब दुआ करेंगे आपके लिए, जितने बीमार हैं, जितने परेशानी में है, जैसे उन्होंने बताया कि पास साहब ने बताया कि मेरी मिसेस के लिए दुआ करें, तो आज उनके लिए हम दुआ करेंगे। और इस तरह से हमारे पास जो है प्रेयर रिक्वेस्ट आई थी रात को, मोहम्मद नदीम है, बहुत सीरियस है, डॉक्टर ने उनका जो है जवाब दे दिया है, पर हम सब खादमीन मिलकर दुआ करेंगे उनके लिए कि उनको ज़िंदगी दे। आइए अपनी आंखों को बंद करें, हम दुआ करें। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रुल कुदस, तेरा शुक्र करते आज के दिन के लिए, आज के लम्हा के लिए। यीशु पर खुदावंद, हम सब मुत्तफिक होकर तेरे पास आते हैं यीशु पर खुदावंद। इस तरह से आए खुदा जितने लोग सीरियस हैं यीशु पर खुदावंद, हॉस्पिटल में है ए खुदा ICU में है खुदावंद, तेरा हाथ बढ़े और उनको मुकम्मल शिफा दे। अभी इसी वक्त तू अपना हाथ बढ़ा, और ए खुदा मोहम्मद, ए खुदा सलीम को ए खुदा मैं तेरे हैंड ओवर करती, तू अपना हाथ बढ़ाना और इसकी ज़िंदगी में जलाली काम करना, ताकि यीशु पर खुदावंद तेरा हाथ बढ़े और उसको ज़िंदगी दे। ए खुदा ईमान अनदेखी चीज़ों का सबूत है, तो आज हमारा ईमान है कि खुदावंद जितने लोग ए खुदा सीरियस हैं, डॉक्टर ने जवाब दे दिया यीशु पर खुदावंद तू अपना हाथ बढ़ा और उनको ज़िंदगी दे। इसी तरह से यीशु पर खुदावंद जितने लोगों की घुटनों में प्रॉब्लम है, यीशु के नाम से तू अपना हाथ बढ़ाना और सारी बीमारी को यीशु के नाम से रिमूव करना, ताकि सारी बीमारी यीशु के नाम से जाती रहे और मुकम्मल शिफा दे। कैंसर है, कैंसर को यीशु के नाम से रिमूव कर, ताकि कैंसर यीशु के नाम से जाता रहे और मुकम्मल शिफा ए खुदा दे। मेरा जिंदा खुदावंद जो जलाल से भरा हुआ खुदावंद है, कदूस बाप है, रहीम बाप है, मौजज़ात करता है खुदावंद, अभी इसी वक्त है खुदा कैंसर को रिमूव कर। मुंह का कैंसर है, ब्रेस्ट का कैंसर है, कीमो लगती है, अभी इसी वक्त है खुदा तू अपना हाथ बढ़ाना और ज़िंदगी देना और मुकम्मल शिफा देना। नाक में गुदूदें हैं यीशु पर खुदावंद, अभी इसी वक्त डॉक्टर ने ऑपरेशन का कहा है और मुकम्मल शिफा दे। इसी तरह से खुदा आंखों में मोतिया है, कमज़ोरी है यीशु पर खुदावंद, वीक हो चुकी हैं, मुकम्मल शिफा दे यीशु पर खुदावंद, और तेरा हाथ बढ़े, अभी इसी वक्त तू काम कर और मुकम्मल शिफा दे।
पाक रूह है खुदा कानों में प्रॉब्लम है यीशु पर खुदावंद, और बहुत सा पैसा मेडिसिन में लग चुका है। पाक रूह तू अपना हाथ बढ़ाना और अभी तू अपना हाथ बढ़ा के इनकी ज़िंदगी में जलाली काम कर और शिफा वाला काम कर। पेट में पानी है, डायलिसिस का कहा है डॉक्टर ने, कमज़ोरी हो चुकी है, वीकनेस हो चुकी है यीशु पर खुदावंद। अभी इसी वक्त ऐ खुदा बेटी है, ऐ खुदा उसके डायलिसिस हो रहे हैं, माँ परेशान है। इस तरह से ऐ खुदा बाप है उसके डायलिसिस हो रहे हैं। ऐ खुदा घर में परेशानी है बेरोज़गारी की वजह से भी खुदावंद मुकम्मल शिफा दे। ऐ खुदा भाई है खुदा आंसुओं के साथ आज रो रहा है, गुनाह गलती की है खुदा तू माफ़ करने की कुदरत रखता है। नस्ली गुनाह है खुदा यीशु के नाम से मुकम्मल है खुदा इनको तेरे हैंड ओवर कर देती ताकि तेरा हाथ बढ़े यीशु पर खुदावंद। आज हम मुत्तफिक होके उन लोगों के लिए दुआ करते हैं यीशु पर खुदावंद जो लोग बेरोज़गार भी हैं, परेशान हैं खुदा तंग आ चुके हैं हालात की वजह से, और ऐ खुदा मौत नज़र आती है खुदा और ऐ खुदा तू अपना हाथ बढ़ा के इनकी ज़िंदगियों में जलाली काम कर, फिर से उठा खड़ा कर दे ताकि इनकी ज़िंदगियों में ऐ खुदा तू नज़र आए, खुशहाली बरकत नज़र आए यीशु पर खुदावंद, तरक्की नज़र आए, सरफराजी नज़र आए खुदावंद। तू अपना हाथ बढ़ा इनकी ज़िंदगियों में जलाली काम कर। और खुदावंद इसी तरह से ऐ खुदा जितने लोग हार्ट की वजह से ऐ खुदा परेशान हैं, ऐ खुदा हार्ट नॉर्मल काम नहीं करता यीशु पर खुदावंद, ऐ खुदा बंद वॉल यीशु के नाम से खुल जाए और इनको मुकम्मल शिफा दे। कैंसर को यीशु के नाम से ऐ खुदा इनकी ज़िंदगी से निकाल, ऐ खुदा शुगर को निकाला यीशु पर खुदा बाप खुदा बेटे है खुदा जैसे हम मुत्तफिक होकर दुआ कर रहे हैं यीशु पर खुदावंद तेरा हाथ बढ़े और तू अपना हाथ बढ़ा के इनकी ज़िंदगियों में जलाली काम करे यीशु पर खुदावंद। और जो लोग ऐ खुदा बच्चा है नशा करता है, शराब नोशी करता है, बाप परेशान है, यीशु के नाम से अपना हाथ बढ़ाना और इस नशे की लानत को ख़त्म करा यीशु पर खुदावंद। पाकरू बाप परेशान है खुदा तो अपना हाथ बढ़ा यीशु पर खुदावंद, ऐ खुदा इनकी ज़िंदगियों को तब्दील कर। और ऐ खुदा हस्बैंड अपनी बीवी को मारता है यीशु पर खुदावंद, और बहन परेशान है यीशु पर खुदावंद, इसकी आंसुओं को खुशी में तब्दील कर दे यीशु पर खुदावंद। आज उसके दिल को तब्दील कर दे ताकि अपनी बीवी से मोहब्बत करे यीशु पर खुदावंद। और अब ऐ खुदा तू जानता है ऐ खुदा तू इनको रिश्ते को बहाल कर दे, अंडरस्टैंडिंग हो यीशु पर खुदावंद। बहुत सी बहनें परेशान हैं खुदा इनके पास बच्चे नहीं हैं, इनको बच्चों वाली बना यीशु पर खुदावंद। और पाकरू ऐ खुदा इसी तरह से ऐ खुदा तू अपना हाथ बढ़ा ऐ खुदा तू उन लोगों के साथ हो यीशु पर खुदावंद जो चोरी करते हैं, जो नशा करते हैं, जो यीशु पर खुदावंद गलत कामों में है, सोसाइटी में है, नशे को बेचते भी हैं खुदावंद। उनकी सारी सोचों को ख्यालों को तब्दील कर, अपना दिल खुदावंद तुझे दें, इनकी ज़िंदगियों को तब्दील कर और अपना हाथ बढ़ा के इनके साथ हो। और जितने भी हमारे आइज़ैक टीवी के पार्टनर्स हैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करते खुदावंद तेरा हाथ बढ़े और तू अपना हाथ बढ़ा के इनके साथ हो। और इसी तरह से मुल्क पाकिस्तान के लिए, वज़ीर आज़म के लिए, प्रेसिडेंट के लिए, जनरल्स के लिए, कर्नल्स के लिए ऐ खुदा और जितने भी हमारे ऐ खुदा अदलिया के ऐ खुदा अदारे हैं काम करते हैं खुदावंद, मैं सबको यीशु तेरे हैंड ओवर करती। तू अपना हाथ बढ़ा के मुल्क में हमारी बेहतरी लेके आ, तरक्की सरफराजी का बाइस बने। और मैं चर्चेस को भी तेरे हैंड ओवर करती हूँ, जितने भी पाकिस्तान में चर्चेस खिदमत करते हैं, पाकिस्तान के लिए दुआएं करते हैं खुदावंद तेरा हाथ बढ़े और आज हम घटे और तू बढ़े और तेरा बेटा इज्जत और जलाल पाए मसीह के नाम से, आमीन। प्रेज हालेलुया। मेरा ईमान है कि हमने सब ने मिलकर दुआ की है और खुदावंद जिंदा खुदावंद है और जलाली पैरा खुदावंद है और आपकी और मेरी दुआओं का जवाब देता है। तो थैंक यू वेरी मच पास साहब आपका, थैंक यू वेरी वेरी मच राजा बाबू साहब आपका, थैंक यू वेरी मच पास साहब आपका, थैंक यू वेरी मच खुदा के खादम पास मुनव्वर आपका भी खुदावंद आपको बहुत बरकत दे और खुदावंद आपको भी बहुत बहुत बरकत दे। आप अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट को आप भेज सकते हैं ताकि आपके लिए हम कंटिन्यू दुआ कर सकें और खुदावंद आपके साथ है, कभी भी मायूस ना हुआ करें बल्कि अपना ईमान अपना भरोसा खुदा पे रखें। तो खुदावंद आपको बरकत दे और फिर मिलेंगे हम नए प्रोग्राम के साथ। पाकिस्तान जिंदाबाद।